बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रेड चिली नेटवर्क और मैं हूं आपका मेज़बान इफ्तिखार अज़ीज़। नाजरीन, आज हमारा अनवान है तीसरी दुनिया, और ये बताता चलूं कि ये जो आज की स्टोरी है ये लंबी होने की वजह से इसको दो हिस्सों में तकसीम किया है, इसलिए आज की किस्त नंबर 1 हाज़िर है। अगली किस्त इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपके गोश गुजार करूँगा। वो पैदा हुआ तो अजीब था, न बच्चा न बच्ची, जिन्स तीसरी, माँ हैरान, बाप परेशान, बाप शिकवा कना मालिक से, रब्बा ये क्या दे दिया। माँ सजदा रेज़, अल्हम्दुलिल्लाह मालिक, तूने जैसा भी दिया जो भी दिया तेरा शुक्रिया। उठाकर सीने से लगाया माँ का दूध, बच्चा या बच्ची ही नहीं पीते बल्कि तीसरी जिन्स भी पीती है। जूं जूं बड़ा होता गया रोला पड़ता गया। बाप कहता भली लोग ये मुझे दे, मैं इसे छोड़ आता हूँ इसकी बरादरी के पास। माँ उसे गले से लगा लेती, मैं इसकी माँ तुम बाप हो, इसके अलावा कौन सी बरादरी। वो जोर डालता तो वो मिनतों पर उतर आती, क्या मेरे सरताज, इतना दिया हुआ है खुदा ने, खाने दो इसे भी। उसका शोर उसे ऊंच नीच और जात पात बताना शुरू कर देता, लेकिन साहब कौन जीता है आज तक ममता से। रोला माशरा बनाता है, बाप बाहर जाता, अशारे होने लगते, वो देख उसके घर खुसरा पैदा हुआ है, वो देख खुसरे का बाप आ रहा है। सरगोशियाँ मगर ऐसी कि जिसके बारे में की जा रही हैं वो सुन ले। बरादरी वाले शोर करते, भाई बेइज्जती हो रही है हमारी, इसे क्यों नहीं छोड़ते किसी गुरु के पास। लोग हमें कहते हैं वो देखो उनके चचाजाद के घर खुसरा है, मामूजाद के घर खुसरा है। वो पक्का इरादा कर लेता मगर बीवी न मानती, सो नाकाम रहता। 5 साल गुजर गए, अल्लाह ने मजीद औलाद दी, एक बच्चा एक बच्ची, और वो 2 नए बच्चे बाप की आंख के तारे बन गए, और खुसरे को वो करीब भटकने भी न देता। और वो उसे कहता जा माँ के पास। बहन भाई हैरान होते पर उनको समझ कहाँ थी अभी। वो माँ का लाडला, 2 और को वक्त कम मिलता उसे ज़्यादा। बाप शिकवा करता तो कहती बाप का प्यार भी तो देना है इसे, तभी तुझे ज़्यादा लगता। 5 साल बाद शोहर ने पक्का इरादा कर लिया, अब की बार कोई बात नहीं मानूंगा, छोड़ के आऊँगा कहीं। बीवी को कहा तो एक नज़र डाल के समझ गया कि अब की बार ज़माना जीतने वाला, पर साफ बात वही, कौन जीता ममता से। उसकी माँ ने हाँ में सर हिलाया और सामान बांधने लगी। शोर कुछ देर बाद घर आया तो 2 बैग तैयार। इतना सामान इसका नहीं मेरा भी है, क्योंकि ये मेरा बेटा है और जहाँ रहेगा मैं इसके साथ रहूँगी। चोर ने कहा तू कहाँ जा रही है, जहाँ ये जाएगा। तुम घर से निकालो, दरवाज़ा बंद करो, फिर मैं जानूँ ये जाने, और इसका वो खुदा जिसने इसे ज़िंदगी और सांस दी है, वो खुदा जो फजूल कोई चीज़ पैदा नहीं करता, वो खुदा जो पत्थर में भी ग़िज़ा देता कीड़े को। ये इंसान है और इसके हाथ पाँव भी सलामत हैं, और मैं भी तो हूँ, कर लेंगे गुजारा। बस तुम घर से निकालो, बल्कि हटो, मैं खुद चली जाती हूँ। शोर था, जिंदगी बीत रही थी, जानता था कब हथे से ऐसी उखड़ती है कि हाथ ही नहीं आती। आज उखड़ गई थी, वही करना था उसे जो कह रही थी, और वो चाहता नहीं था। ममता से कोई नहीं जीत सकता। अब फिर जिक्र ना हुआ, खामोशी हो गई। 3 साल तक एक बेटी और आ गई, पर माँ का लाडला वो खुश ही रहा। वो 9वीं साल में था जब माँ चली गई, कुछ भी न था। रात सोई, सवेरे उठ न सकी, रोशनियों भरा घर वीरान हो गया, मगर उसकी तो दुनिया ही वीरान हो गई। अभी कब्र की मिट्टी खुश्क ही ना हुई कि बाप ने घर से निकाल दिया, जा कहीं चला जा, अब तेरा इस घर में कुछ नहीं। खामोशी से निकला, माँ की कब्र पर गया, दिल भर कर रोया, बहुत रोया। मन हल्का हुआ तो शहर की जानब रवाना हो गया। कदम कदम पर सितम करने वाली दुनिया में गुम हो गया। बाप ने शुक्र अदा किया कि जान छूटी, मगर अभी गहरा घाव बाकी।
گھر سے نکالے جانے کے بعد وہ درخت سے گرے پتے جیسے تھا، واد ادھر چائے اڑا کے لے جائے۔ ایسا ہی ہوا، ایک جگہ سے دوسری جگہ اور دوسری جگہ سے تیسری جگہ، پھر وہاں کبھی کسی ورکشاپ میں چھوٹے کی نوکری ملی تو کہیں ہوٹل کا بہرہ بنا۔ بے پناہ حسن اور خد و خال میں نسوانی اس کے لیے عذاب ٹھہرا۔ انسان نما بھیڑیے اس پر جھپٹتے، وہ بھاگ پڑتا۔ اسی بھاگ دوڑ میں وہ شہر کی مشہور شخصیت حاجی ہوٹلاں والا کے ہوٹل پر جا پہنچا۔ حاجی ہوٹل والوں کا مالک تھا۔ شہر میں کئی ہوٹل، مارکیٹیں، پلازے اور ٹرانسپورٹر بھی تھا۔ دلیر اور اصولی آدمی تھا، صاف گو تھا اور کھراپن تھا اس میں۔ اور وہ اپنے گاہکوں سے یہی کہتا تھا، بابا ہوٹل بنا ہوا ہے آپ کے لیے، کرسیاں لگی ہوئی ہیں، دریاں چارپائیاں بچھی ہوئی ہیں، یہاں بیٹھو، کھاؤ پیو، جب تک جی چاہے یہاں رہو، کوئی اٹھانے والا نہیں، مگر دنگا روڈ پر اور نشہ ہوٹل سے باہر۔ یہاں کوئی گندا کام کرو گے تو پھر بہت پچھتاؤ گے۔ حاجی ہوٹلاں والا کے پاس اس کے قدم جم گئے، شناخت ظاہر ہو گئی۔ درندوں نے پیش قدمی کی مگر یہاں حاجی تھا۔ کہتا، لاڈلے تو جیسا بھی ہے، جو بھی ہے، جب تک حاجی کے پاس ہے، کوئی مائی کا لال تجھے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ دو چار نے پیش قدمی کی، حاجی آڑے آیا، خوب بے عزت کیا، دوسرے خود ڈر کے بھاگ گئے۔ حاجی کے پاس گزرے وقت کو وہ بہترین وقت قرار دیتا ہے۔ حاجی اس کا استاد تھا، زمانے کے سرد گرم سمجھنے والا۔ خسروں کے گرو ایسے لوگوں کی تلاش میں رہتے ہیں جو ان جیسے ہوتے ہیں، ان کی برادری کے، جہاں ملیں پھر ساتھ لے جانے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ اسے بھی کئی گرو لینے آئے پر حاجی نے بھگا دیے۔ گرو جی میرے جیتے جی تو ایسا سوچو بھی مت، بعد میں جو چاہے کر لینا۔ وہ بچا رہا۔ 2 سال تک وہ برتن دھوتا رہا، چائے پلاتا رہا اور کھانا کھلاتا رہا۔ 2 سال بعد ہوٹل کے ساتھ پان سگریٹ کا کھوکھا پہلے مالک نے بیچا تو حاجی نے خرید کر اسے وہاں بٹھا دیا۔ لے لاڈلے، یہ تیری دکان، کما اور کھا۔ 17 سال تک وہ اسی کھوکھے میں رہا۔ گرو آتے رہے، وہ نہ کرتا رہا، کیسے چھوڑتا اپنے موسن کو۔ مگر ایک دن موسن خود چلا گیا، دشمن دار تھا، اسی کی نظر ہو گیا۔ وہ دوسری بار جی بھر کر رویا، یتیم سا محسوس کیا خود کو۔ سائے سے یکدم گہری چلچلاتی دھوپ میں آ پڑا۔ حاجی کیا مرا، اس پر تو نشتروں کی بوچھاڑ ہو گئی۔ کون روکتا؟ گرو نے پھر ہلا بول دیا، کہا، لاڈلے ادھر کیا رکھا ہے؟ قسمیں، تو ہیرا ہے ہیرا، ساتھ چل تجھے تیری قیمت بتائیں۔ تو ناظرین، یہ تھی پہلی قسط۔ انشاءاللہ دوسری قسط کے ساتھ آپ کی خدمت میں کل پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔